अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ABN न्यूज़ और मैं हूं इरफान इम्तियाज़। बुलेटिन में सबसे पहले बताएं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मुख्तलिफ ममालिक 15 से 50% के दरमियान टैरिफ आयद करेंगे। वाशिंगटन में AI समिट से खिताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, यूरोपीय यूनियन के साथ संजीदा मुज़ाकरात हो रहे हैं, चीन के साथ मुआहिदा मुकम्मल करने के करीब हैं, जापान के साथ 15% टैरिफ पर संजीदा डील हो गई है। अगर वो अमेरिका में कारोबार खोलने पर राज़ी होते हैं तो इन पर टैरिफ कम कर देंगे। तेल की कीमत मजीद नीचे लाना चाहते हैं। एशियाई ममालिक के साथ तवानाई के मुआहिदे कर रहे हैं। अमेरिका ने AI रेस का आगाज़ किया, ये रेस हम ही जीतेंगे। अमेरिकी मार्केट को मजीद पुरकशिश बनाने के लिए इकदाम जारी हैं। तेल की कीमत मजीद नीचे लाना चाहते हैं, अवाम को रिलीफ फराहम करना चाहते हैं। सदर ट्रंप की जानब से कहा गया है कि तवानाई पर मुख्तलिफ एशियाई मालिक के साथ मुआहिदे कर रहे हैं। टैरिफ पॉलिसी के जरिए मकामी सनत को फ़रोग़ देने का इरादा रखते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमेरिकी मार्केट को मजीद पुरकशिश बनाने के लिए इकदाम जारी हैं। उन्होंने मजीद कहा कि तेल की कीमत मजीद नीचे लाना चाहते हैं, अवाम को रिलीफ फराहम करना चाहते हैं और तवानाई पर मुख्तलिफ एशियाई मालिक के साथ मुआहिदे कर रहे हैं। आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर ने पुलिस एहलकारों के लिए एक बड़ा फैसला करते हुए माली मराहत में नुमाया इजाफा कर दिया। हुकूमत ने रिस्क अलाउंस, यूनिफॉर्म अलाउंस और राशन अलाउंस में इजाफे के नोटिफिकेशन जारी कर दिए। नए फैसले के मुताबिक यूनिफॉर्म अलाउंस अब कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल और ASI की माहाना तनख्वाह में शामिल होगा, जबकि राशन अलाउंस में 1000 रुपये माहाना इजाफा किया गया है। रिस्क अलाउंस को 1 माह की इब्तदाई बुनियादी तनख्वाह के बराबर कर दिया गया। तमाम अलाउंसेस का इतलाक 1 जुलाई से होगा। रिस्क अलाउंस 1 माह की बुनियादी तनख्वाह के बराबर कर दिया गया है। आज़ाद कश्मीर हुकूमत का बड़ा फैसला किया गया है। पुलिस एहलकारों की माली मराहत के हवाले से रिस्क, यूनिफॉर्म और राशन अलाउंस में इजाफे के नोटिफिकेशन भी जारी कर दिए गए हैं। यूनिफॉर्म अलाउंस अब तनख्वाह का हिस्सा, राशन अलाउंस में 1000 रुपये माहाना इजाफा किया गया है। रिस्क अलाउंस 1 माह की बुनियादी तनख्वाह के बराबर, इतलाक 1 जुलाई से होगा। आज़ाद कश्मीर हुकूमत की जानब से बड़ा फैसला कर लिया गया है। पुलिस एहलकारों की माली मराहत में इजाफा कर दिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में अपोजिशन की तमाम जमातों ने हुकूमत की भलाई APC में शिरकत करने से इनकार कर दिया। तर्जुमान JUI अब्दुल जलील जान के मुताबिक जमीयत उलमाए इस्लाम वज़ीर आला की APC में शरीक नहीं होंगे। ANP के सूबाई सदर मियां इफ्तिखार हुसैन ने कहा, अवामी ख्वाहिशात के खिलाफ किसी भी इकदाम की हिमायत नहीं करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर मोहम्मद अली शाह बाचा ने कहा कि सूबे में हुकूमत गैर संजीदा है और ये APC सिर्फ दिखावा है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सूबे में अमन अमान की बिगड़ती सूरत हाल पर आज आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस तलब की है। नाज़रीन, बानी चेयरमैन से जो लिस्ट मिली, इसमें मुराद सईद, फैसल जावेद, मिर्ज़ा अफरीदी, इरफान सलीम के नाम थे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का कहना है कि बानी चेयरमैन ने दोबारा लिस्ट अपडेट करके नूरुल हक कादरी का नाम आगे लाने का कहा और इरफान सलीम का नाम ड्रॉप किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि बानी चेयरमैन से बैरिस्टर सैफ और ज़हीर एडवोकेट ने मुलाकात की और सेनेट इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों के नाम दिए। बैरिस्टर सैफ कभी भी बानी चेयरमैन के हवाले से झूठ नहीं बोल सकता। सेनेट इंतखाबात में जो नाम बानी चेयरमैन ने दिए वो कामयाब हुए। इमरान खान के जिन लोगों की मुलाकात हुई में 2 लोग, एक बैरिस्टर साहब, एक ज़हीर एडवोकेट। वो जो नाम दिए शॉर्टलिस्ट नाम थे, ये पहले भी यही नाम था। इलेक्शन नहीं हुआ था उस वक्त जो लिस्ट इमरान खान साहब ने फाइनल की थी, 1 पे था मुराद सईद जनरल पे, 2 पे था फैसल जावेद, 3 पे था मिर्जा अफरीदी, 4 पे था इरफान सलीम। जब खान साहब को ये लिस्ट दोबारा भेजी गई विद कवरिंग कैंडिडेट दोबारा, तो खान साहब ने दोबारा 1 2 3 4 5 4 करके जनरल के ऊपर उन्होंने कहा कि नूरुल हक कादरी को आप आगे ले आए और इरफान सलीम को फिलहाल छोड़ देंगे। एग्जैक्ट अल्फाज है उनके, और ये बैरिस्टर साहब ने कभी झूठ नहीं बोला आज तक। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का कहना है कि PTI उम्मीदवारों की मंजूरी और फहरिस्त की तैयारी PTI का दाखिली मसला है और इससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं। फैसल करीम कुंडी ने कहा कि हमने एक फार्मूला तैयार किया था जिसके मुताबिक उम्मीदवारों को वोट मिलने की बुनियाद पर इंतखाब किया जाएगा और ये कि ज़िमनी इंतखाबात के ज़रिए इस बात का पता चल जाएगा कि किसकी मकबूलियत ज़्यादा है। उनका कहना था कि PTI के लोग हमेशा फ़रोख्त होते हैं। अलीमीन गंडापुर अरकान के फ़रोख्त होने की वजह से परेशान थे। सेनेटर अली जफ़र का कहना है कि शाह महमूद कुरैशी पर जो 7-8 केसेस हैं, इनमें से 70% में ज़मानत हो चुकी है। ABN न्यूज़ के प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अदालती फैसलों के बाद दीगर केसेस में भी ज़मानतें हो जाएंगी और वो बहुत जल्द बाहर आ जाएंगे। शाह महमूद कुरैशी सीनियर वाइस चेयरमैन हैं और वो इसी ओहदे में अपना किरदार अदा करेंगे।
سب سے پہلے تو میں بتاؤں کہ جو 7-8 کیسز ہیں ان کے خلاف، اس میں تقریباً 70% میں بیل ہو چکی ہے، اور اب باقی جو بیلیں رہ گئی تھیں وہ بھی اس فیصلے کے بعد وہ بیلیں کنفرم ہو جائیں گی، تو وہ بہت جلد باہر آ جائیں گے۔ وہ سینئر وائز چیئرمین ہیں، اور وہ اس رول میں اپنی پوری طرح بالکل آئیں گے، کیوں نہیں آئیں گے، اور وہ اپنا جو رول ہے وہ ادا کریں گے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا ہے کہ یہ کہنا قبل از وقت ہے شاہ محمود قریشی پارٹی کی قیادت سنبھالیں گے۔ شاہ محمود قریشی پر ابھی 8-9 مقدمات باقی ہیں، ایسا نہیں ہے وہ باہر آ رہے، ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ فیصلہ ساز منصوبہ ساز کیا کرنا چاہتے ہیں، ہم لڑتے رہیں گے، ہم عدلیہ کی آزادی کے لیے بات کرتے رہیں گے، پورا نظام کنٹرول میں ہے، یہ عوام کے لیے چیلنج ہے، زندہ قومیں جواب دیا کرتی ہیں۔ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ دیکھیں، یہ کہنا بالکل قبل از وقت ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب کے خلاف ابھی 8-9 مقدمات اور ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ وہ باہر آ رہے ہیں۔ جو یہ فسطائیت ہے اس کا ہم سب شکار ہیں، اس میں کسی کے لیے کوئی استثناء نہیں ہے، لہٰذا کوئی غلط مفروضہ نہ قائم کیا جائے۔ ایک مقدمے میں اگر کسی کو بریت مل گئی ہے تو باقی میں بھی مل جائے گی، اس لیے ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ جو منصوبہ ساز ہیں، جو فیصلہ ساز ہیں، وہ کیا کرنا چاہتے ہیں اس ملک کے ساتھ، اس ملک کی سیاست کے ساتھ، اس ملک کے عدالتی نظام کے ساتھ، وہ ہمارے سامنے ہے۔ اور یہ ایک خوفناک صورتحال ہے، یہ ایک ایسی صورت ہے جس کو ہمیں قبول نہیں کرنا چاہیے۔ اس کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں ہے، اس کا تعلق پوری قوم سے ہے۔ پوری قوم کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ نظام انصاف جو ہے وہ اب ایک نظام انصاف نہیں رہا، بلکہ وہ سیاسی حملوں کا ایک ذریعہ بنا دیا گیا ہے۔ ناظرین، سوات میں مدرسے میں 12 سال کے طالب علم پر بہیمانہ تشدد اور قتل کا واقعہ، پولیس نے 10 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ مزید 2 مرکزی ملزمان کی تلاش میں چھاپے جاری ہیں۔ ڈی پی او کے مطابق مدرسے سے لاٹھیاں اور زنجیریں برآمد کی گئی ہیں اور مدرسے کو سیل کر دیا گیا ہے۔ واقعے کے بعد چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ دیگر بچوں پر بھی تشدد کی شکایات موصول ہوئی ہیں، جن کی بنیاد پر 9 اساتذہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ ڈی پی او کے مطابق مدرسے میں موجود 160 بچوں کو والدین کے حوالے کر دیا گیا۔ مدرسے کو غیر قانونی قرار دے دیا گیا ہے۔ ڈاکوں کا ورثاء سے 1 روپے تاوان کا مطالبہ کیا گیا ہے، اور کبیروالا کے 2 نوجوان کچے کے ڈاکوں کے ہتھے چڑھ گئے ہیں۔ اس وقت آپ کو بتاتے چلیں کہ دونوں نوجوان واٹس ایپ پر لڑکی سے دوستی کے بعد راجن پور پہنچے تھے، اور کچے کے ڈاکو نے نوجوانوں کو ہنی ٹریپ کر کے اغوا کر لیا۔ اسلام آباد یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن کے ملازمین کا دھرنا جاری ہے۔ مذاکرات کا پہلا دور ناکام ہو گیا۔ سیکریٹری وزارت صنعت و پیداوار سے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے مذاکرات کا پہلا دور ناکام ہو گیا۔ ملازمین ڈٹ گئے اور کہا کہ اپنا حق لیے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ عارف شاہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے نمائندگی کا کہنا تھا کہ وزیراعظم اپنا غیر قانونی اور غیر آئینی حکم واپس لیں اور کل دن 10 بجے اپنے آئندہ علیہ عمل کا اعلان کریں گے۔ مظاہرین نے ڈی چوک کی جانب پیش قدمی کا اعلان کر رکھا ہے۔ اسلام آباد پولیس نے مظاہرین کی پیش قدمی روکنے کے لیے بڑی تعداد میں اہلکاروں کو تعینات کر رکھا ہے۔ خیبر پختونخوا کے سرکاری ملازمین نے صوبائی حکومت کے خلاف صف بندی شروع کر دی ہے۔ مطالبات کی منظوری کے لیے ملازمین نے 28 جولائی کو صوبہ بھر میں احتجاج کی دھمکی دے دی ہے۔ صوبائی حکومت کے رویے سے ناراض سرکاری ملازمین اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے ایک بار پھر متحد ہو کر میدان میں آنے کو تیار ہیں۔ آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس خیبر پختونخوا کا اپنے مطالبات کے حل کے لیے گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول نمبر 2 پشاور سٹی میں ایک مشاورتی جرگہ منعقد ہوا، جس میں سیکریٹریٹ ملازمین، ایپکا لیڈیز ہیلتھ ورکرز، پروفیسرز ایسوسی ایشن کلاس 4 کے نمائندہ تنظیموں کے رہنماؤں نے شرکت کی۔ جرگہ کے شرکاء نے اپنی تجاویز اور سفارشات پیش کی۔ بابائے آگیگا سمیع اللہ خلیل اور وحید اللہ خٹک نے اے بی این نیوز کو بتایا کہ صوبائی حکومت نے وفاق کے طرز پر ڈی آر اے دینے کا وعدہ کیا تھا، اور اسمبلی چوک پہ ہونے والے مظاہرے کے دوران صوبائی وزیر سجاد بارکوال کی زیر قیادت کمیٹی نے بجٹ کے بعد 30% اضافے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ منسٹر نے بھی یقین دہانی کی ہے، اور جو فائنانس کے ذمہ دار آفیسر ہیں انہوں نے بھی یقین دہانی کی ہے کہ ہم یہ مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں۔ اگر واقعی وہ مخلص ہے تو فوراً اس میں نوٹیفیکیشن جاری کرے، بصورت دیگر ہم پھر احتجاج کی طرف جائیں گے۔ ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں فیڈرل طرز پہ 30% اور گریڈ 1 سے لے کر 22 تک۔ ابھی تو وہ چھوٹی میٹنگ کنٹینیوڈ ہے، میٹنگ میں یہی لائحہ عمل آئندہ کا بنایا جائے گا کہ مستقبل میں ہم نے کیا کرنا ہے۔ لیڈیز ہیلتھ ورکرز کی صدر رفت سید قمر اور کلاس 4 ملازمین کے صدر اکبر خان نے اے بی این کو بتایا کہ وفاق اور آزاد کشمیر میں ڈی آر اے میں 30% اضافہ ہو چکا ہے، لیکن خیبر پختونخوا حکومت صرف وعدے کرتی رہی، عمل درآمد نہ ہو سکا۔ ان کا کہنا تھا کہ اپنے مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رہے گا۔ آگیگا کے پلیٹ فارم سے ملازمین نے واضح پیغام دیا کہ اس بار کسی کے جھانسے میں نہیں آئیں گے، مطالبات منوا کر ہی اٹھے
रखेंगे और अगर जरूरत पड़ी तो दमादम मस्त कलंदर से भी गुरेज नहीं किया जाएगा। वफाकी वज़ीर खुराक राना तनवीर हुसैन की ज़ेर सदारत शुगर सेक्टर पर इजलास चीनी की कीमतों का जायज़ा लिया गया। इजलास में चीनी की कीमतों में वाज़ेह कमी पर गुफ्तगू हुई और 200 रुपये से कम होकर 175 रुपये फ़ी किलो तक पहुँच गई है। राना तनवीर हुसैन ने कहा कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी और शुगर मिल्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि चीनी की कीमतों में कमी हुकूमती इक़दाम का नतीजा है। नाज़रीन आगे बढ़े और आपको बताएंगे कराची में कॉल सेंटर गिरोह बेनकाब रैक की टीम जाली कोरोना टेस्ट किट्स और गैर ज़रूरी ब्रेक्स और जीनियाती टेस्ट के जरिए करोड़ों का फ्रॉड कर रही थी। रैक ग्रुप पर मेडी केयर के मुस्तहकीन का डेटा चोरी और फ़रोख्त करने का इल्ज़ाम भी आयद किया गया। अमरीका की अदालत ने रैक की टीम अरकान आमिर अली आरिफ और शहरियार आरिफ, फ़ज़ा फरीद और फैज़ान सलीम पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान का कहना है कि फाटा के खैबर पख्तूनख्वा में इंज़माम का तजर्बा नाकाम हो चुका है और इसकी वापसी का भी कोई रास्ता नहीं है। उन्होंने कहा कि हुकूमत कबायली जरगी के सामने बैठ कर तजर्बे की नाकामी का एतराफ़ करती है। अब फाटा का इंज़माम ख़त्म करना हो या फाटा को अलहदा सूबा बनाना हो, दोनों सूरतों में कौमी और सूबाई असम्बली में दो तिहाई अक्सरियत की ज़रूरत होगी, जो कि मुमकिन नहीं है। आज वही हुकूमत पेशावर में बैठकर कबायली जरगे के सामने कहती है कि लगता है इंतजाम का तजर्बा नाकाम साबित हुआ, हम कमीशन बनाते हैं ताकि इस पर दोबारा गौर किया जा सके। अब तो अगर आप इंतजाम को तोड़ेंगे तब भी सूबाई असम्बली से 2/3 अक्सरियत मंजूर करनी होगी करारदाद और वफाक से भी आप 2/3 अक्सरियत तरमीम लानी होगी। अगर आप इसको दोबारा सूबा बनाएंगे अलग सा, फिर भी इन मराहिल से गुजरना पड़ेगा। अगर आप इसको सूबे का स्टेटस देंगे तब भी इन मराहिल से गुजरना पड़ेगा। अब तजर्बा भी नाकाम, पीछे जाने का रास्ता भी नहीं रहा। करप्शन मुल्क में उरूज पर पहुंच चुकी है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खान अब्बासी की हुकूमत पर तनकीद। ABN न्यूज़ के प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस्लामाबाद में बनने वाली सड़क दुबई से भी महंगी है और वो भी 4 माह नहीं चल पाती। जिस हद पे करप्शन आप पहुंच गए आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। इस्लामाबाद में सड़क दुबई से महंगी बनती है और चलती ही नहीं है और फिर बैठ जाती 4 महीने नहीं चलती। एक बारिश की नजर जी, फिर वो पैसा कहाँ जाता है। पंजाब हम सब सूबों का यही हाल है। करप्शन इतनी इंतहा को पहुंच गई है। 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस अफराद को मुआफ़ नहीं किया जा सकता। मुल्क के अहम मकामात पर हमले करें, बसों को आग लगाएं और सज़ा न मिले, ये हो नहीं सकता। सूबाई वज़ीर शर्जील मेमून का कहना है कि 9 मई के वाक़यात का मास्टरमाइंड अडयाला में बैठा हुआ है। मास्टरमाइंड के अपने बच्चे तो मुल्क से बाहर हैं, कौम के बच्चों को आगे लगा के रखा है। पाकिस्तान में इंतशार और दहशतगर्दी की सियासत की गुंजाइश नहीं। कराची में 61 इंतहाई ख़तरनाक इमारतों से 59 खाली करा ली गई हैं। लियारी में गिरने वाली इमारत पर सख्त एक्शन लिया गया है। वो लोग जो कि मुलविस थे 9 में जैसे घिनौने वाक़े में, उनको माफ़ भी नहीं किया जा सकता। सियासी रहनुमा किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो, कभी भी ये सियासी तरबियत नहीं होनी चाहिए कि आप किसी कहने पे मुल्क के अहम मुकामात पर हमले करें। और इसमें मैं समझता हूं उसका जो मास्टरमाइंड था वो इस अडयाला में बैठा हुआ है। और मास्टरमाइंड के फॉलोअर्स के लिए ये मैसेज है कि आप देखें कि आपके लीडर जो खुद तो बैठा हुआ था ड्राइंग रूम में और उसने अपने बच्चे मुल्क से बाहर रखे हुए थे और उसने कौम के बच्चों को इस चीज़ पे जो है और आगे के जैसे लोगों को सजाएं मिली। तो ये इंतशार की सियासत, दहशतगर्दी की सियासत, ये सियासत नहीं कहा जा सकता। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने ननकाना में सैलाब से मुतासर इलाकों का दौरा किया। उन्होंने जिसलानी मोड़, मीरापुर, दोहलार चौक और गुरुद्वारा जन्म स्थान समेत मुख्तलिफ मकामात का जायज़ा लिया। उन्होंने मुतासिरीन से मुलाकात करके मसाइल सुनी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने ननकाना को मॉडल सिटी बनाने, फ्लड ड्रेन तामीर, सड़कों की बेहतरी और ब्यूटिफिकेशन प्लान की मंजूरी दी। इलेक्ट्रिक बसों की तादाद बढ़ाने, स्कूलों के बाहर जेबरा क्रॉसिंग और रोटी के निर्ख कंट्रोल करने की हिदायत जारी की। मीरापुर में मुतासर घरों और ज़रई अराजी का मुआयना किया, माली मदद की यकीन दहानी कराई और ख़ातीन और बच्चों से मुलाकात की। ब्रीफिंग में बताया गया कि बारिशों से 22 देहात मुतासिर और 1525 एकड़ ज़ेर आब आया। वज़ीर आला ने कहा कि पंजाब के साथ माजी में नाइंसाफ़ी हुई, अब अवामी खिदमत में कोई कोताही नहीं होगी।
ناظرین، پنجاب حکومت کو جہلم، چکوال اور شدید بارشوں سے متاثرہ علاقوں کو آفت زدہ قرار دینے کی سفارش۔ گورنر پنجاب جہلم میں سیلاب زدہ علاقوں میں پہنچ گئے۔ سیلاب کے دوران عوام کی جان بچاتے ہوئے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے والے پولیس کانسٹیبل شہید حیدر علی حسین کے اہل خانہ سے ملاقات کی، اظہار تعزیت اور فاتح خوانی کی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے شہید کانسٹیبل حیدر علی حسین کے اہل خانہ کو اپنی طرف سے 10 لاکھ کی امداد اور ریسکیو 1122 کے اہلکاروں کو عوام کو ریلیف فراہم کرنے پر اپنی طرف سے 2 لاکھ روپے کا اعلان کیا۔ اس موقع پر گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ عملی طور پر سیلابی علاقوں میں جا کر متاثرین کے دکھوں کا مداوع اور نقصانات کا ازالہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ دکھ کی اس گھڑی میں پیپلز پارٹی کی قیادت متاثرین کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ پنجاب کے ہر علاقے، شہر اور دیہات میں جا کر سیلاب سے ہونے والی تباہ کاریوں کا جائزہ لے رہا ہوں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے LARMIS اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے بورڈ آف ریونیو کو ہدایت کی کہ ای میوٹیشن سسٹم کو ای رجسٹریشن سسٹم سے منسلک کیا جائے اور ای ٹرانسفر سسٹم پر پیش رفت تیز کی جائے۔ اجلاس میں میئر کراچی مرتضیٰ وہاب اور دیگر شریک تھے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ LARMIS کا مقصد شہریوں کو زمین کے ریکارڈ تک کمپیوٹرائزڈ رسائی فراہم کرنا ہے۔ ای رجسٹریشن سسٹم سے سروسز میں بہتری آئی ہے اور اب ای میوٹیشن سسٹم کا انضمام کیا جائے گا۔ سکھر یونیورسٹی کے ساتھ مل کر ای ٹرانسفارمر آف پراپرٹی سسٹم بھی کام جاری ہے اور جائیداد کی منتقلی کو مزید آسان بنایا جا سکے گا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت رہائشی ملکیتی اداروں کی نجکاری جائزہ اجلاس ہوا۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ملک کی ترقی کے لیے نجکاری کا عمل مؤثر بنانا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وزیراعظم کو نجکاری لسٹ میں شامل کیے گئے اداروں کی نجکاری پر پیش رفت بریفنگ دی گئی اور وزیراعظم شہباز شریف نے اجلاس سے خطاب میں کہا کہ نجکاری کے تمام قانونی مراحل شفافیت کے ساتھ مکمل کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ قومی اداروں کی بیش قیمت اراضی پر ناجائز قبضہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہوگا۔ اداروں کی مرحلہ وار نجکاری کے اہداف مارکیٹ کے معاشی ماحول کے مطابق مقرر کیے جائیں تاکہ قومی خزانے کو ممکنہ نقصان سے ہر صورت بچایا جا سکے۔ وزیراعظم کی کابینہ سے منظور سے پروگرام مقررہ وقت میں مکمل کرنے کی بھی ہدایت کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز۔